गर्ल फ्रेंड बॉयफ्रेंड ट्रेंड और उसका अजाब। सही बुखारी की हदीस से शुरू करते हैं कि सही बुखारी में जना के गुनाह के बयान का एक चैप्टर है जिसमें इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 6809 नंबर हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा उस वक्त मोमिन नहीं रहता जिस वक्त वो जना कर रहा होता है। इस हदीस के बाद जना के बारे में 2-3 बातें जो करना चाहता हूं वो कुछ ये हैं कि जब बंदा जना कर रहा होता है तो उसका ईमान उसके जिस्म से निकलकर अलग हो जाता है। गोया जितना वक्त जना में गुजरा वो वक्त कुफर की हालत में गुजर गया। ये मैं खुद से नहीं कह रहा, अल्हम्दुलिल्लाह पूरा हवाला और मुकम्मल तौर पर समझ बूझ के साथ शरीयत के मुताबिक कह रहा हूं। अब जरा औरतें सोचें कि जब किसी गैर महरम ने उनके जिस्म को शहवत के साथ हाथ लगाया वो सारा वक्त उनका कुफर में गुजरा। ये इतनी देर तक कुफर की हालत में रही हैं। अब कहने को तो मुसलमान बनी फिरती हैं, लेकिन कल को नामा अमाल जब खोला जाएगा तो यही लिखा होगा कि इतना वक्त कुफर की हालत में गुजरा। यार आप खुद सोचें कि ऐसा गुनाह कि जिसकी वजह से ईमान ही बंदे से गुम हो जाए। अल्लाह अकबर। सोचता हूं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि महज चंद लम्हों की लज्जत के लिए अपनी आखिरत ही बर्बाद कर दी जाए, और अगर अल्लाह ना करे किसी को इस दौरान मौत ने आन पकड़ा तो मेरे भाई वो तो कुफर में मर गया। अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह ताला हमें ऐसे गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमाए। ऐसा शख्स जो जना करते करते बुढ़ापे की उम्र को पहुंच गया तो हदीस पाक में आता है कि कल कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे नहीं देखेगा और 7 आसमान और 7 जमीनें उस पर लानत बरसाएंगी। दूसरी बात, इब्ने असाकर रहमतुल्लाह ने एक हदीस नकल की है कि अगर कोई जना पर मुकीम होता है वो बुत परस्त होता है। चूंकि यहाँ बहुत काबिल एहतराम लोग वीडियो को देख रहे होंगे इसलिए मैं इंतहाई मोदबाना अल्फाज इस्तेमाल करूंगा कि हम लोग सिर्फ इस चीज को जना समझते हैं कि अगर 2 गैर महरम जिनसी ताल्लुकात कायम करें तो ये जना कहलाएगा। लेकिन जो इब्ने असाकर रहमतुल्लाह की हदीस मैंने नकल की है उसकी तफसीर में उलमा फरमाते हैं कि अगर किसी औरत का किसी गैर महरम के साथ 2 साल अफेयर रहा, आज की जुबान में गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का ताल्लुक, तो अल्लाह के यहाँ ये 2 साल तक दोनों बुत परस्त रहे। इसका नाम मोमिनों की फहरिस्त में नहीं होगा बल्कि बुत परस्तों में होगा। इसी तरह अगर किसी मर्द का औरत से गलत ताल्लुक रहा तो गोया वो बुत परस्त लिखा जा रहा है। अब सोचिए कि हम बुत परस्तों की बातें पढ़ते हैं तो कहते हैं ये ईमान से महरूम थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम कलमा पढ़ते हुए भी बुत परस्त लिखे जा रहे हों। इसलिए अर्ज करूंगा अपने भाइयों से, अपनी बहनों से कि इस पॉइंट को खूब अच्छी तरह समझें कि ये जना का गुनाह ईमान से महरूम कर देगा और इंसान को अल्लाह के दफ्तर से महरूम कर देगा। ये जो होता है ना कि किसी को मोहब्बत से चाहना, हर वक्त उसका जिक्र जुबान पे रहना, तो फिर अल्लाह ताला बंदे का नाम ईमानदारों की लिस्ट से निकाल देता है कि जब मेरे बंदे ने अपना दीन ईमान ही उसे समझ लिया है जो उसके लिए कुछ रिश्ता ही नहीं, तो अल्लाह को क्या जरूरत है तुम्हें अपने शुमार में लिखने की। तो कितनी अजीब बात है कि जिस औरत का किसी मर्द के साथ 5 साल गलत ताल्लुक रहा, 4 साल रहा, 2 साल रहा, वो 5, 4 या 2 साल अल्लाह के कागजों में वो मुशरिका लिखी गई है, वो मोमिना नहीं रही। और ये मर्द भी 5, 4 या 2 साल मुशरिक लिखा जाता रहा। ये 5 साल के अमाल नामा में कुफर लिखवाते रहे। दोनों सोचिए ये कितना बड़ा गुनाह है। और फिर इसकी सजा जो आखिरत में मिलेगी वो सुनकर बंदा कांप जाता है। इनमें से एक सजा ये है कि जो जानिया औरत होगी और बगैर तौबा के मर जाएगी तो जहन्नुम में फरिश्ते उसको एक गार की तरफ ले जाएंगे। उस गार के अंदर धक्का देकर उसके मुंह पर चट्टान रख देंगे ताकि वो औरत ना निकल सके। इस गार के अंदर इतने बिच्छू होंगे और वो इस तरह से इस औरत के जिस्म पर चिमटेंगे
کہ جیسے شہد کی مکھیاں شہد کے چھتے پر ہوتی ہیں، اور اتنے بچھو ایک وقت میں اسے ڈنگ ماریں گے، اس کو تکلیف ہوگی، اور اس وقت اسے آواز آئے گی کہ تو نے وہ گناہ کیا جس کی وجہ سے تیرے جسم نے مزے لیے تھے، آج تیرے جسم کے انگ انگ میں زہر جائے گا اور اس جسم کو تکلیف پہنچائے گا۔ اب ذرا سوچئے کہ اکیلا جسم، اکیلا انسان، ایک غار، منہ بند، گھپ اندھیرا، شہد کی مکھیوں کے چھتے سے زیادہ بچھو جسم پر چمٹے ہوئے، وہ کاٹیں گے اور ایک وقت میں کاٹیں گے۔ میرے بھائی، آج دنیا کی مکھی اگر کاٹ لے تو آپ کو برداشت نہیں ہوتا۔ میری بہن، آج دنیا میں ایک چھپکلی کمرے میں آ جائے تو آپ ڈر جاتی ہیں۔ اس منظر سے ڈرو جب کوئی آپ کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ محض دنیا کے چند لمحوں کی لذت کے لیے اپنے جسم کو ہمیشہ کی تکلیف سے بچائیں۔ چند لمحوں کی لذت کے لیے اللہ کی بارگاہ میں بندہ دھتکار دیا جائے۔ میرے بھائی، میری بہن، اس سے بڑی حماقت اور بدبختی بھلا کیا ہوگی؟ میں ایک لڑکا ہو کر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ساری ساری رات آپ سے فون پر باتیں کرنے والے کو آپ سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، وہ صرف آپ کے حسن کا اور اپنی ہوس کا بھوکا ہے۔ خدارا، آپ چاہو تو اپنی بھی اور اس کی بھی آخرت کو سنوار سکتی ہو، اور بالفرض اگر اسے محبت ہے بھی تو وہ جس نے تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کیا، اس کی محبت کے سامنے تو اس شخص کی محبت آٹے میں نمک کا 1000واں حصہ بھی نہیں ہے۔ اور اس کے برعکس اگر کوئی شادی شدہ ہو کر بھی اس گناہ میں مبتلا رہا تو بتائیے کہ اس کے پاس کیا جواز ہوگا۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہاری نظر کسی غیر محرم پر پڑے تو فوراً نظر جھکا لو۔ اور علماء حدیث کے مفہوم میں لکھتے ہیں کہ جب تمہارا کسی عورت کی طرف دل مائل ہو تو اپنی بیوی کی طرف رجوع کرو کہ وہ بھی تمہارے لیے بنائی گئی ہے۔ ایک شخص اگر غیر شادی شدہ ہے تو میں سوچتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ کل قیامت کے دن کہہ سکے کہ یا اللہ، والدین نے شادی نہیں کی تھی یا میرے اتنے وسائل نہیں بنائے تو نے۔ لیکن ایک شخص شادی شدہ ہونے کے باوجود اس گند میں پڑا ہوا ہے تو اس سے تو گندا انسان اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے بیوی جیسی نعمت سے نوازا ہے۔ 2 3 بچے ہیں، اور یہ ہے کہ باہر گند پر بیٹھا ہوا اپنی زندگی تباہ کر رہا ہے۔ سچی توبہ بہت بڑی شے ہے۔ آج کے دن میں ایسے تمام گناہوں سے توبہ کر کے ہر بہن، بیٹی اور مرد مومن کی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کیجیے۔ میں نے بہت پہلے ایک بات لکھی تھی کہ اگر واقعی کوئی تمہارا اپنا ہے تو اس تعلق کی جانچ یہ ہے کہ اسے تمہاری آخرت کی کتنی فکر ہے، اور یقین جانیے کہ یہ فطرتی امر ہے۔ بے شک آپ کی بیوی کو معلوم بھی نہ ہو یا آپ کے شوہر کو معلوم بھی نہ ہو کہ آپ کا کسی غیر محرم سے تعلق ہے۔ میں پورے وثوق سے کہتا ہوں، واللہ آپ میاں بیوی کے رشتے میں برکت ختم ہو جائے گی۔ خود بخود بے تکی باتوں پر جھگڑا، گھر میں ہر وقت چک چک، لڑائی جھگڑا، بے برکتی، بے رونقی سی ہو جائے گی، اور اگر بالفرض پتہ چل گیا تو اس سے بڑی گندگی آپ کے لیے کیا ہو سکتی ہے۔ حدیث کے مفہوم میں ہے کہ جو لوگ فحش باتیں سنتے ہیں، قیامت کے دن ان کے کانوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جائے گا۔ تو یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو بس موبائل کی حد تک ہیں، میرے بھائی، یہ موبائل تک نہیں، بت پرستی اور کانوں میں سیسا ڈلنے کی حد تک کی بات ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فون پر آپ دین کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں؟ بھلا ایک غیر محرم لڑکی کسی غیر محرم سے رات کے 10 بجے سے 3 بجے تک کون سی خاص باتیں کر رہی ہوتی ہے جو دن کے اجالے میں نہیں ہوتی ہیں؟ یہاں بہت معزز لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس لیے میں نے محتاط الفاظ میں بات کرنے کی کوشش کی ہے۔ اپنی اور دوسروں کی آخرت کی فکر کریں۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے اس امت کے ہر نوجوان بھائی، ہر نوجوان بہن تک پہنچائیں۔ اگر کسی ایک کو بھی اللہ نے آپ کی وجہ سے ہدایت دی تو شاید آپ کی اور میری آخرت کی کامیابی کا سبب یہی بات بن جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو حق بات کہی، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، ہمیں قرآن و سنت پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔